हाँ पहलवान किधर पहुंचे हैं माशाल्लाह रोड़ी और तेरे को कर दे रहा है यार जी नवाब। रात रात बुरी खबर भी है भाईजान सी पैक पर जो हमला हुआ रात। तो रात घोटकी में लॉन्चर रॉकेट का हमला हुआ है एक कोच के ऊपर 2 बजे रात। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम तो खैर माशाल्लाह उतर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कलीम भाई दे सवाल ठीक ठाक भाई शुक्र है। गए दूसरी बच्चा दे दिया नर है मादी ये नहीं देखा यार नर है या मादी बंदर। अच्छा हाँ ना वो पुलिस वाले ने वाला जल्दी भागो भाई यहाँ से घोटकी में रुके हैं नीचे उतरने की कोशिश करो अपना। पहलवान पैसा दियो उसको जान छुड़ाओ। टूल वाले को टूल दियो बाबा हल। वाह पहलवान हो पहलवान पैसा लियो पकड़ लियो उधर ब्रेक लियो पैसा कम कर के दे बस। थी इंटर बाबा हजरत हमीद हजरत हमीद उस दिन हाकिम टोल खुला था। उस्मान भाई ये तो अपना शहर के वाला अभी चढ़ रहे हैं कराची जा रहे हैं। हाँ कराची माशाल्लाह ये भी घुमाया चलो ये भी दे बा कहनी बेटा बंद करा ये ठन कहीं ने कहीं कहनी बेटा ए बा खुलिया पे ओ ये बंद होने हुआ भाई जजन होने जाड़े आयो ए ते कट गिना बस कितनी बंद है ना करन दे का वा ऐसे हुन दे सन्ना हर इंटरचेंज दे को गाड़ियां दे ने वाला हां देख तो सही माशाल्लाह करे ही बहुत लंबी है और देख तो देख करे नो हूँ पूरा वो कटा स्टाइल भी है ये है तो गैर मुल्की ये ही गैर मुल्की है देख अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह हम सी पे एंटर हो चुके हैं अब सफर रवानवान माशाल्लाह। परवाना छोड़ दिया ना माशाल्लाह तरपाल मरपाल नहीं लगाया ना आज जानवरों को गर्मी है आज धूप भी है फुल। कराची कितनी गर्मी होगी जब इधर गर्मी है अभी कराची कराची सब गैर मुल्की सिस्टम है इधर ये गैर मुल्की रोड ही में होने ना सोना रोड है भाई जान इस दिन शीशा तो नजर आ रहा है अभी नीचे वाला रोड छोड़ दिया अभी सीट है सक्कर तक इंशाल्लाह जी। पहलवान देव हाल हवाल इलेक्शन के बाद मजा आया इलेक्शन के बाद एक मजा ही मजा है इमरान खान को हराया नहीं हार सकता सारे दिल का टुकड़ा है इमरान खान अभी छोड़े तो पता चले बेचारे को वैसे सीट सारी जीता हुआ है इमरान खान टोटल धांधली की थी धांधली नहीं घांगले मसला देखिए इमरान खान जब छुड़े ना नहीं है उम्मीद भाई आखिरी आखिरी वैसे हक इमरान खान का था पंजाब का मजा ये आम जहर भी मशहूर है वो बच्चे देख नवाब बच्चे की दुआ देखो उधर का नजारा है छोड़ करना खत्म हो गया।
ਹਾਂ ਕਸ਼ਮੋਰ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਸੂਰਜ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਡੂਬ ਗਿਆ ਅਭੀ ਗਰੂਬ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਐਂਡ ਹੈ ਸੂਰਜ ਸੁਣਾਓ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੀ الیکشن میں کون سے ہیں الیکشن مال کھایا ہے الیکشن کا سپورٹ عمران خان کا بکایا جے رکھو جو پھر بھی ہرا دیا بیچارے کو نہیں کدھر ہرے گا انشاءاللہ چلے ہیں عمران خان کے پاس چاہیے آخری ہے چلے عمران خان کے پاس عمران خان سے ساکو رب جانے سے کیوں سورج غروب ہونے کو ابھی 10-15 منٹ دیر ہے 20 منٹ پکا پکا اے بھائی جان کھوٹ کی بچ گئے 70 کلومیٹر پنو آکل 90 کیا کہیں گے جو نئے دوست دیکھتے ہیں سبسکرائب لازمی کریں فل سپورٹ لیکن نہیں کرن تو انہیں دی پیار بانی ہے نہ کرے دن تو سپورٹ بڑھائی ہوں محبت بانٹے نا حق تہی میں بڑھتے ہیں ایسے نا کدھر پہنچا ہے بھائی جان آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کدھر پہنچ گیا ہے تو کراچی پہنچ گیا ہے ماشاءاللہ کراچی پہنچ گیا ہے ٹول پلازے پر ہے سپر ہائی وے پر کراچی کے آخر کونے پر ابھی بھی نہیں ملے تو میں کبوتر دکھاؤ دوستوں کو کبوتر بھی دکھاتا ہے دوستوں کو سب چیز ایسے نا ایک میں آسرا کرے کبوتر اڑ گئے ہیں بڑا پلازا ہے بڑا کبوتر دیکھو کبوتر ہے یہ تو بھائی جان کراچی کا پلازا ہے یہ سب گاڑی آتا ہے کراچی سمندر ہے سمندر کتنا گاڑی پیتا ہے روز کبوتر نہیں کہا کبوتر ہے جنگلی हाँ कबूतर जंगली कबूतर थे कितना रोज गाड़ी पीता है तेरे ये टूल प्लाजा खाता है कराची है भाई समुद्र है ये देखो पैसे दे रहा है हम उसको टूल प्लाजे वाले को हुकूमत पैसा मांगती है क्या करें हम भी बेवास लोग हैं मजबूर है देना तो पड़ता है نہیں تو ادھار رکھے ہیں کپاس پر ہاں نا کپاس لیوا کنیکٹ ادھر کپاس مباس نہیں چلتی ہے اچھا ادھر کیش اونلی بابا کہہ دیا تھا یا ٹھیک ہو دعا خیر سے پہنچ گیا شکر ہے ماشاء اللہ اب یہ گاڑی آگے جائے گا ہم پلازا دے گا ابھی کراچی جا رہا ہے بس پلاز خلی ولی خلی ولی کراچی جائے گا بھائی جان ہم دیکھو یہ راستہ سیدھا جا رہا ہے بس بند کر